साहब को ऐसा नहीं कहूं मैं क्या चबड़े क्या हो रहा है, क्या हुआ है तुम्हें, क्यों नहीं कहना, क्या है वो रसूल है कि वो नबी है, वो साहब भाई है, नहीं बंदा है, दर्श क्या देता है, हुजूर के लिए नहीं लड़ना, हुजूर के लिए बात बताओ ना, ये जो कहे उनसे लड़ना है कि नहीं लड़ना, और बोलो तो सही बोलो, इतने जो बकवास करे हुजूर को, उनको हमने अब्बा मानना है। अब उनसे कहते हैं ना लड़ो, नहीं ये दकियानूस है। मैंने कहा दकियानूस है, किसने ये कहा है, किसने कहा? हुजूर ने तो खुद फरमाया काब बिन अशरफ ने मुझे बड़ी तकलीफें दी हैं, सहाबा तुम में से कौन है जो उसे कत्ल करे। अब ये नए मुल्ला जो पैदा हो गए हैं कहते हम अंग्रेजी दा मुल्ला हैं। मैंने कहा अंग्रेजी पढ़ो लेकिन बेगैरत तो ना बनो ना। बेगैरत किस लिए बन गया? अंग्रेजी बेगैरती होती, अंग्रेजी तो एक जबान है, दीन तो वही अंदर होना चाहिए, जज्बा ही होना चाहिए, जबान जो मर्जी है बोलो। ओ खुदा के बंदो, हुजूर रहमतुल्लाह लिल आलमीन ने फरमाया अभी अबू राफे यहूदी बड़ी तकलीफें दी हैं उसने मुझे, कौन है सहाबा तुम में से जो उसे कत्ल करके आएगा? कहो जोर से सुभान अल्लाह। कौन मारेगा उसे? बुखारी शरीफ उठा के देखो कौन मारेगा। अब्दुल्ला नामी साहबी खड़े हो गए, या रसूलल्लाह मैं उसे कत्ल करके। फरमाया तू उसे कत्ल करेगा मोहम्मद तुझे जन्नत देगा। बुखारी शरीफ में मौजूद ना हो तो मेरे गले में सहाबा किराम काबे अशरफ के पीछे दौड़े, काबे के पर्दे में छुप गया तो पलट आए, या रसूलल्लाह उसने पनाह ले ली काबे की। फरमाया जिसे मोहम्मद पनाह ना दे उसे काबा कैसे पनाह दे? निकालो उस कुत्ते को, निकालो उसको। काबे अशरफ को काबे के पर्दों से निकालकर खंजर से पेट फाड़ दिया गया उसका। अभी राफे के किले पर हजरत अब्दुल्लाह बिन उतैब पहुंचे हैं और वहां जाके उसे नरखरा उसका काट कर आए और कहते हैं उसकी मौत का सबब ये बन गया, कमरे बड़े थे पता ही कोई नहीं था किधर है, बत्तियां भी बुझी हुई थी, वो बेईमान खराटे बड़े लेता था, पेट मोटा था ना खराटे लेता था, उसके खराटों ने मुझे उस तक पहुंचा दिया। बुखारी शरीफ उठा के देखो, खराटों की वजह से मैं पहुंच गया उसके पास और जाते ही पेट बड़ा फूला हुआ था, यहाँ पे खंजर रखा, दबाया, सारा पेट फट गया उसका। आप फरमाते हैं लेकिन उसका यो जिस वक्त वो नरखरा जोर से बोला ना तो मुलाजिम उसके दौड़ते हुए आए, बुखारी शरीफ मौजूद है। आप फरमाते मैं तेजी से पीछे दौड़ा ताकि भाग जाऊं, वह सीढ़ियों पर कदम रखा, मेरा पांव फिसल गया और मेरी यहां से साख टूट गई, यहां से पिंडली टूट गई, साख टूट गई मेरी। तो हिम्मत देखो साहबी की, तो उन्होंने उसी वक्त कपड़े से बांध ली और खुद को घसीटते घसीटते अबू राफे यहूदी का किला कहां खैबर के करीब था, वहां से खुद को घसीटते हुए मदीना तक ले आए, मदीना मुनव्वरा ले आए। नबी अलैहिस्सलाम के चेहरे पर बशाशत थी, खुश थे आप। फरमाया अब्दुल्ला क्या बना? या रसूलल्लाह आपके दुश्मन को मार आया हूं, अबू राफे को मार आया हूं। किस तरह पहुंचे? या रसूलल्लाह मेरी पिंडली टूट गई। फरमाया इसकी फिक्र न करो, पांव आगे करो, बुखारी शरीफ, पांव आगे करो, पांव इस तरह आगे किया। नबी करीम अलैहिस्सलाम ने फरमाया कपड़ा खोल दो इसका, और इस तरह आपने हाथ फेरा, हाथ फेरा, कोई चीज नहीं, कोई फटी नहीं बांधी ऊपर और कोई तेल नहीं लगाया, कोई खेचा नहीं कि कड़क हो जाए जिस तरह गांव में लोग करते हैं, वो भी नहीं किया, कुछ नहीं, हाथ फेरा और कह दो ना सुभान अल्लाह, इस तरह हाथ फेरा, सूखा हाथ इस तरह फेरा। सूखा हाथ इसलिए कहता हूं कि कोई उसमें सबब नहीं लगाया, साथ सबब नहीं लगाया आपने, अब इस तरह हाथ फेरा ऐसा। सूखा हाथ सरकार ने इस तरह, खाली हाथ, खाली हाथ कहूं ज्यादा ठीक है, फाजिल बरेलवी खाली हाथ कहते। मालिक कौनैन है दो पास कुछ रखते नहीं, दो जहां की नेमतें हैं उनके खाली हाथ में, खाली हाथ फेरा। फरमाते हैं वल्लाहि लमश्तकाहा कत्तु, खाली हाथ का फिरना था, अल्लाह की कसम इस तरह लगा जैसे कोई शिकायत हुई नहीं थी, कोई तकलीफ हुई नहीं थी। जोर से कह दो सुभान अल्लाह। अब मैं पूछता हूं उन लीडरों से कि तुम हुजूर से ज्यादा रहीम बनने की कोशिश कर रहे हो? जिसने तकलीफ दी हो उसको माफ करने की एक हद है, अगर उससे मालूम हो कि आइंदा तायब होगा तो उसे माफ किया जाता है, लेकिन जिसकी खबासत पक्की हो और जिससे खतरा हो कि कभी बाज नहीं आएगा,
اس کو معاف کرنے کا حکم نہیں ہے. ہجڑے ہیں جو دشمنوں کو معاف کرتے ہیں. رسول اللہ نے ان دشمنوں کو معاف کیا جن سے یہ توقع تھی یہ توبہ کریں گے، لیکن جن سے یہ توقع تھی کہ یہ اپنی خباثت سے باز نہیں آئیں گے، حضور نے ان کے قتل کا حکم فرمایا ہے. تو یہ کون آئے ہیں جی برا نہیں کہو. میں نے کہا وہ حضور کے علم کی تو ان کو پھر بھی نہ کہو. تو میں نے کہا آپ کے ابے کو اگر کہے بڑا جاہل تھا تیرا پیو، وہ سر تجھے کچھ نہیں آتا، ترجمہ بھی صحیح نہیں ہے، مت بات کرنا. یہ میں نے کہا کہوں بھائی ان کو اٹھڑا ہو جاتا ہے اگر ان کی بات کرے، کیا تکلیف ہے ان کو. ہماری لیڈر ہیں ہمارے. میں نے کہا لعنت ہے تیرے لیڈر پر، تمہیں یہ سکھاتا ہے کہ حضور کے لیے غیرت نہ کرو اور اپنے لیے تمہیں تیار کر رکھا ہے کہ جنگ کرو. ایسے بے غیرت آدمی تو کو گولی مار دے، کتے کی موت بھی مر جائے تو کسی کو ہاتھ بھی نہیں کھڑے کرنے چاہیے. جو لوگوں کو یہ درس دیتا پھرتا ہے کہ حضور کے لیے لڑنے کی ضرورت ہی نہیں ہے. بھائی ایک اللہ کے رسول کی ذات ہی تو ہے کہ جس کے لیے ہم اپنی جان بھی قربان کر دیں تو سودا مہنگا نہیں ہے. سارے کا سودا نہیں ہے. سیدی مرشدی سیدی مرشدی غلام ہے غلام ہے غلام یہ رسول میں جو ہو نہ عشق مصطفیٰ. گرامی قدر حضرات، باس کو سمیٹتے ہوئے یہ بات عرض کر رہا ہوں، 4 مولوی نام یاد ہونے چاہیے آپ کو. قاسم نانوتوی بولو، رشید گنگوئی، اشرف علی تھانوی، خلیل امبیٹوی، 4 مولوی دیوبندیوں کے کافر ہیں، اور ان 4 کے کفر میں جو شک کرے وہ بھی یہ نام یاد ہونے چاہیے آپ کو. اگر کوئی دیوبندی آپ کے پاس آئے کہ میں ٹھیک ہونا چاہتا ہوں تو ٹھیک کرنے کے لیے اس کا طریقہ یہ ہے کہ ان 4 آدمیوں کی تکفیر کرے. یہ نہیں کہ آپ کو چندہ دے دے 50 پاؤنڈ لے لو جی ایس 11ویں شریف ساڈا حصہ پالو بس سنی ہو گئے نہ. ان 4 کا نام زد کافر ہیں، یہ خبیث حضور کے گستاخ. جب تک یہ 4 کی تکفیر نہ کر لے اس وقت تک کوئی شخص سنی نہیں ہو سکتا. دیوبندیوں سے یہی جھگڑا ہے ہمارا بنیادی. باقی مسائل پر گنجائش کی صورت ہو سکتی ہے، اس مسئلے میں گنجائش کی کوئی صورت نہیں، کیونکہ اللہ رسول یہاں گنجائش پیدا نہیں کرتے. اگر آپ کو اس پر ابھی بھی مزید تحقیق کی ضرورت ہو فقیر پیش کر سکتا ہے. اجماع ہے علماء اہل سنت کا، اجماع العلماء على ان شاتم النبی المتنکس له کافر والوعید جار علیہ بعذاب اللہ تعالی وحکمہ عند الامة القتل ومن شک فی کفرہ وعذابہ فقد کفر. ملت اسلامیہ کے علماء کا اجماع ہے جو حضور کی تنقیص کرے، آپ میں نقص نکالے، آپ کی توہین کرے، وہ شخص کافر ہے، وہ شخص کافر ہے. اور حکم یہ ہے کہ اسے قتل کر دیا جائے، اور یہ حکم حکومت کو ہے، حکومت اسلامیہ کو. لیکن جس کے سامنے سری توہین کوئی کرے تو حکومت نہیں ہے، خود بھی بندہ قتل کر دے عند اللہ مجرم نہیں ہے. سن لو، من شک فی کفرہ فقد کفر. ان کافروں کے کفر میں جس نے شک کیا وہ خود بھی، زور سے بولو، زور سے بولو. یہ 500 علماء کا فتویٰ ہے، اعلیٰ حضرت کا اکیلے نہیں. اب لوگ غصہ جاڑیں گے کیوں کہا. میں نے کہا جس نے توہین کی اس کے بارے میں تو کوئی جذبات نہیں ہے تمہارے، جس نے بتایا کہ یہ کفر کرتا ہے اس پر غصہ کرتے ہیں لوگ. یہ بغیرتی کی آخری حد ہوتی ہے. بات سمجھ نہیں آئی. ایک آدمی کی بیٹی اغوا ہو رہی ہو نا، تو کوئی آدمی اسے بتایا وہ پچھلی کھڑکی سے تیری بیٹی نے چھلانگ لگائی ایک لڑکے کے ساتھ جا رہی ہے، ہوش کر اپنے. تو وہ کہے بے غیرت کتے تم نے مجھے بتایا کیوں. بات سمجھ نہیں آئی. اس پر غصہ نہیں جو بیٹی نکال کر لے جا رہا ہے، بیٹی پر غصہ نہیں جو جا رہی، جو بتا رہا ہے نا کہ بھائی اپنی عزت کی حفاظت کر، پچھلی کھڑکی کو تم نے مجھے کیوں بتایا، تم نے مجھے کیوں بتایا، تو بڑا بے غیرت ہو تم نے کیوں بتایا. عقل مندی ہے؟ بولو بولو. اب اللہ اس پر غصہ ہے، کیوں بتایا آپ نے کہ انہوں نے کفر کیا تھا. میں کہ کمال ہو گئی، یہ آخری درجے کا دلہ پون ہے بھائی، بے غیرتی ہے. وہ بتایا اللہ حضرت نے، اللہ حضرت نے شریعت کا حکم کو ہمیں کیوں بتایا. اور اللہ حضرت نے بتایا نہیں رہا. فتاوی شامی اٹھا کے دیکھو، ایما رجل سب رسول اللہ ہے او کذب او آب او تنقص فقد کفر باللہ وبانت منہ امراتہ. علماء نے لکھا ہے جس نے تنقیص کی، تکذیب کی، توہین کی، تخفیف کی شان رسالت میں وہ کافر ہے اور اس کی سزا قتل ہے. اور اس کی بیوی اگر مومنہ عاشقہ رسول ہے تو اسی وقت اس کا نکاح بھی ٹوٹ جاتا ہے. اور اگر